हेलो अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, दिस इज़ शकील अहमद और आज की क्लास में हम बात करेंगे पास्ट इंडेफिनिट टेंस के बारे में। पास्ट इंडेफिनिट टेंस का फार्मूला क्या है, उसकी आइडेंटिफिकेशन क्या है और उसमें सेंटेंस को जब हम नेगेटिव या इंटेरोगेटिव बनाते हैं तो कौन से हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल किया जाता है। आइए सबसे पहले हम जानते हैं फार्मूला। तो फार्मूला की जहाँ तक बात करेंगे तो सबसे पहले हम सब्जेक्ट का इस्तेमाल करते हैं, फिर वर्ब की सेकंड फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है और उसके बाद ऑब्जेक्ट का इस्तेमाल होता है। देखें, एक बात याद रखिएगा कि इंग्लिश में ये वाहिद टेंस है जिसमें हम वर्ब की सेकंड फॉर्म का इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा कोई ऐसा टेंस नहीं इंग्लिश का जिसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता हो। लेकिन एक बात और याद रखनी है कि वर्ब की सेकंड फॉर्म हम सिर्फ़ और सिर्फ सादा जुमलों में इस्तेमाल करते हैं, मींस कि अफर्मेटिव सेंटेंसेस के लिए। लेकिन अगर सेंटेंस नेगेटिव है या इंटेरोगेटिव है तो हम वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज़ नहीं करते। आइए सबसे पहले हम जानते हैं फार्मूला, उसके बाद पहचान और उसके बाद वर्ब हेल्पिंग वर्ब कौन सा यूज़ किया जाता है। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले फार्मूला, सब्जेक्ट वर्ब सेकंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ये तो हो गया फार्मूला। अब हम बात करें पहचान की, मीन्स आइडेंटिफिकेशन की। तो इसकी आइडेंटिफिकेशन है उर्दू के किसी भी जुमले के आखिर में अगर अलिफ छोटी ये या बड़ी ये का इस्तेमाल हो और जुमला माजी करीब का हो, उसके लिए हम इंग्लिश में पास्ट इंडेफिनिट टेंस इस्तेमाल करते हैं। अब हम बात करते हैं हेल्पिंग वर्ब की कि पास्ट इंडेफिनिट में हेल्पिंग वर्ब कौन सा इस्तेमाल किया जाता है। तो पास्ट इंडेफिनिट में हम डिड को बतौर हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल करते हैं और इस चीज़ को भी याद रखना है कि जब हम डिड का इस्तेमाल करेंगे, डिड के इस्तेमाल करने के बाद वर्ब की सेकंड फॉर्म को फर्स्ट फॉर्म में तब्दील कर दिया जाता है। अब जब हम सेंटेंस प्रैक्टिस करेंगे उसमें हम इस बात को देखेंगे कि हम वर्ब के सेकंड फॉर्म को फर्स्ट फॉर्म में कैसे तब्दील कर रहे हैं। लेकिन इससे पहले मैं आपको एक बात लाजमी बताना चाहूँगा कि हम कुछ टीचर्स हमें ये बताते हैं कि जी इसके आखिर में लिया था, ली थी, या मैंने किया था, या मैंने पानी पिया था और मैं स्कूल गया था। तो ऐसे जुमले जब उर्दू के जुमले के आखिर में अलिफ छोटी ये बड़ी ये के साथ साथ था भी एंड में आ जाए तो ये जुमला जो है पास्ट इंडेफिनिट नहीं रहता, बल्कि ये पास्ट परफेक्ट बन जाता है। अब कैसे, जैसे हम सेंटेंस में आपको बता देता हूँ, जैसे हम कुछ सेंटेंसेस इस्तेमाल करते हैं। जैसे मैंने खाना खाया। अब मैंने खाना खाया, आई एट फूड। मैंने खाना नहीं खाया, आई डिड नॉट ईट फूड। क्या मैंने खाना खाया, डिड आई ईट फूड। अब देखें इस सेंटेंस में हमने खाया का इस्तेमाल किया। अगर हम कहते मैंने खाना खाया था तो ये पास्ट इंडेफिनिट ना बल्कि ये पास्ट परफेक्ट टेंस बन जाता। तो इस चीज़ का हमेशा ख्याल रखना है कि कोई भी ऐसा जुमला जिसमें पास्ट की बात की जा रही हो और था भी उसमें लगे तो याद रखिएगा कि वो पास्ट इंडेफिनिट टेंस नहीं होता बल्कि वो पास्ट परफेक्ट टेंस हो जाता है। आइए अब हम बात करते हैं सेंटेंस प्रैक्टिस की। याद रखिएगा कि हम आए, वो गए, उन्होंने खाना खाया, उन्होंने मेहनत की, आपने मेरी मदद की, वो लाहौर गया, वो सुबह सवेरे उठा, आपने गरीबों की मदद की। अब इस तरह के जो जुमले होते हैं हम इनमें ये जो है पास्ट इंडेफिनिट में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इनके साथ था कभी भी नहीं लगाते। अब कुछ जुमले हैं जो कि हम प्रैक्टिस करना चाहते हैं। देखिए कौन से जुमले हैं। वो घर आए, दे केम होम।
تم نے انعام جیتا. You won a prize. ہم نے انگریزی سیکھی. We learnt English. اس نے اسے سزا دی. He punished him. میں نے پانی پیا. I drank water. ابو دفتر گئے. Father went to office. ثنا نے میری مدد کی. ثنا helped me. ارسلان نے اپنا وقت ضائع کیا. ارسلان wasted his time. اسٹوڈینٹس یہ تو جملے تھے سادے مینز افرمیٹیو سینٹینسز. اب ہم ان جملوں کو اگر نیگیٹو یا انٹیروگیٹو میں تبدیل کرنا چاہیں تو کیا طریقہ کار ہے. جیسا کہ میں نے کلاس کے اسٹارٹ میں آپ کو بتا دیا تھا کہ نیگیٹو اور انٹیروگیٹو سینٹینس بنانے کے لیے ہم ہیلپنگ ورب ڈڈ کا استعمال کرتے ہیں. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ ڈڈ کا استعمال کیسے ہوتا. جیسے ہم نے پہلا جملہ بنایا تھا وہ گھر آئے, یہ تو افرمیٹیو سینٹینس تھا. اب ہم اس کو اگر نیگیٹو بنانا چاہیں تو ہم صرف کیا کرتے ہیں, سبجیکٹ کے بعد ڈڈ ناٹ کا استعمال کرتے ہیں اور ورب کی سیکنڈ فارم کو فرسٹ فارم میں تبدیل کر دیتے ہیں. جیسے وہ گھر آئے, دے کیم ہوم. اب ہم جب اس کو نیگیٹو میں چینج کریں گے تو ہم صرف دے کے بعد ڈڈ ناٹ کا اضافہ کریں گے اور ورب کی سیکنڈ فارم کو فرسٹ فارم میں تبدیل کر دیں گے. جیسے دے ڈڈ ناٹ کیم ہوم. اب جب ہم سوالیہ بنائیں گے تو سوالیہ بنانے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں, صرف سبجیکٹ سے پہلے ڈڈ کا اضافہ کرتے ہیں اور ورب کی سیکنڈ فارم کو فرسٹ فارم میں تبدیل کر دیتے ہیں. جیسے ڈڈ دے کم ہوم. اب دیکھیں یہ یاد رکھیے گا کہ ڈڈ یوز کرنے کے بعد ہم ورب کی کبھی بھی سیکنڈ تھرڈ فارم کا استعمال نہیں کرتے, نہ ہی آئی این جی فارم کا استعمال کرتے ہیں. تو اس بات کو ہمیشہ ذہن نشین رکھنا ہے آپ نے کہ ڈڈ استعمال کرنے کے بعد ورب کی ہمیشہ فرسٹ فارم استعمال کی جائے گی. اب ایک اور جملہ ہم بنا کے دیکھتے ہیں. جیسے تم نے انعام جیتا. یو won a prize. اس کو جب نیگیٹو میں چینج کریں گے تو کہیں گے یو ڈڈ ناٹ ون a prize. سوالیہ بنائیں گے تو ڈڈ یو ون a prize. ایک اور جملہ دیکھ لیتے ہیں. ہم نے انگریزی سیکھی. وی لرنٹ انگلش. انکاریہ وی ڈڈ ناٹ لرن انگلش. سوالیہ ڈڈ وی لرن انگلش. ایک اور جملہ دیکھتے ہیں. اس نے اسے سزا دی. ہی پنشڈ ہم. نیگیٹو ہی ڈڈ ناٹ پنش ہم. اس نے اسے سزا نہیں دی. کیا اس نے اسے سزا دی؟ ڈڈ ہی پنش ہم. ایک اور سینٹینس دیکھتے ہیں. میں نے پانی پیا. آئی ڈرنک واٹر. میں نے پانی نہیں پیا. آئی ڈڈ ناٹ ڈرنک واٹر. کیا میں نے پانی پیا؟ ڈڈ آئی ڈرنک واٹر. ابو دفتر گئے. فادر وینٹ ٹو آفس. ابو دفتر نہیں گئے. فادر ڈڈ ناٹ گو ٹو آفس. کیا ابو دفتر گئے؟ ڈڈ فادر گو ٹو آفس. ثنا نے میری مدد کی. ثنا ہیلپ می. ثنا نے میری مدد نہیں کی. ثنا ڈڈ ناٹ ہیلپ می. کیا ثنا نے میری مدد کی؟ ڈڈ ثنا ہیلپ می. ایک آخری جملہ اور ٹرانسلیٹ کر کے دیکھتے ہیں. جیسے ارسلان نے اپنا وقت ضائع کیا. ارسلان ویسٹڈ ہز ٹائم. ارسلان ڈڈ ناٹ ویسٹ ہز ٹائم. ڈڈ ارسلان ویسٹ ہز ٹائم.
تو اسٹوڈنٹس یہ تھے پاس انڈیفینٹ کے جملے. اس میں ہم نے سیکھا کہ پاس انڈیفینٹ کا فارمولا کیا ہے, اس کی پہچان کیا ہے, اور پاس انڈیفینٹ ٹینس میں ہیلپنگ ورب کون سا استعمال کیا جاتا ہے, اور ہیلپنگ ورب استعمال کرنے کے بعد ہم ورب کی سیکنڈ فارم کو فرسٹ فارم میں کیسے تبدیل کرتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس, امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک ضرور کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا. ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو لازمی پریس کر دیجیے گا تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز آپ کو پر وقت موصول ہو سکیں اور آپ کی انگلش مزید بہتر ہو سکے. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.